बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आलम इस्लाम को ख़ुसूसन मुहिबान अहले बैत को ताज़ियत पेश करता हूँ शहादत रसूल खुदा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और जिगर गुशाए अली बतूल और मोमिनों के इमाम इमाम हसन मुज्तबा अल मसमूम उनको जो कि मसलूम हैं उनकी शहादत पर और ख़ुसूसन इमाम ज़माना अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हुज़ूर ताज़ियत व तस्लियत पेश करता हूँ। और यकीनन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात हमारे लिए उसवा हसना है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किरदार हमारे लिए नमूना अमल है। हम दुनिया और आखिरत में अगर कामयाब होना चाहते हैं तो सीरत हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा को सीखने और उस पर अमल करने से ही हो सकते हैं। यकीनन इल्म जब तक सीखा नहीं जाएगा तब तक हमें कुछ पता नहीं चलेगा। कोई भी बंदा जो है कमाल की हद तक नहीं पहुंच सकता जब तक वो उसके इल्म की गहराइयों को न देखे। यकीनन अल्लाह ताला भी फरमाता है जानने वाले और ना जानने वाले बराबर नहीं हो सकते। अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम तर अलूम जो हैं वो अनायत किए हैं, एक दर्जा अपने पास रखा है और तमाम तर अलूम जो है मोहम्मद व आले मोहम्मद को अता करके इल्म लदुन्नी का मालिक बना दिया है। लेकिन इसके बावजूद भी अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान करीम के अंदर हुक्म दिया, कुल रब्बि ज़िदनी इल्मा, कहो कि ऐ परवरदिगार तू मेरे इल्म इजाफा फरमा। जो इतना कुछ जानता है उसके लिए भी दुआ है, तो जो नहीं हम जैसे जानते यकीनन उनके लिए लम्हा फ़िक्रिया है कि हमें कितना पढ़ना चाहिए। अज़ीज़ान गिरामी, हमारा हर दर्स, हर मकतब, हर जगह, हर मकाम ऐसा होना चाहिए कि इंसान जहाँ पे भी बैठे कुछ न कुछ सीखे। यकीनन ये ज़िंदगी बहुत कुछ सिखाती है, सिर्फ़ मदारिस और इस तरह करके जामियात जो है वो इल्म नहीं सिखाते हैं, ज़िंदगी बहुत कुछ सिखाती है। लेकिन हम अगर इस दुनिया को देखें तो इस दुनिया को अल्लाह ताला ने मोहम्मद व आले मोहम्मद की मोहब्बत में ख़ल्क़ किया है और यकीनन वो सब आलिम हैं और इमाम फरमाते हैं नाहनुल उलमा व शिय्यतुना तालिबून, हम आलिम हैं और शिया हमारे जो हैं वो तालिब हैं। और इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से जब पूछा गया मौला आप आलिम हैं, तो मौला ने कहा मैं जाहिल नहीं हूँ। गोया फरमा रहे हैं कि अगर कोई तमाम के तमाम अलूम रखता है तो वो अल्लाह की ज़ात है और उसके बाद हम लोग हैं जो इल्म के जो है तमाम तर अल्लाह ताला ने उनको राज अता की हैं। यकीनन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना तारुफ करवाया तब भी इल्म के ज़रिए करवाया, अना मदीनतुल इल्म, और जनाब अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब का तारुफ भी करवाया तो कहा हाँ व अलीयुन बाबुहा, अली उसी इल्म के शहर के दरवाजे हैं। यकीनन ये तमाम अहले बैत जो हैं ये इल्म के समंदर हैं जो है और उनकी गहराई जो है वो खुदा ही जानता है। हमें इस दर से ज़्यादा इल्म की भीख मांगनी चाहिए। शब कद्र बेहतरीन इबादत की रात है, लेकिन जब पूछा गया कि इस रात में सबसे ज़्यादा बेहतरीन दुआ क्या है तो फरमाया कि इल्म की दुआ करो कि परवरदिगार मेरे इल्म में फरमा तो सलामती कि हाँ उससे सलामती तो तमाम तर नेमत। यकीनन जहाँ पे मसाजिद में हम इबादत करते हैं वहाँ बेहतरीन हमें जो पैगाम दिया है अयतुल्लाह अल उज़्मा अस्सय्यद सादिक अश-शिराज़ी आलल्लाह मकामहू, और उन्होंने अपने इस खुतबे के अंदर हमारे लिए बेहतरीन नुकात जो हैं छोड़े हैं, जिनमें ये इल्म की अहमियत जहाँ बयान की वहाँ पे उन्होंने मस्जिद की अहमियत को भी बयान किया है कि मस्जिद जो है ये एक्चुअली सिर्फ इबादत गाह नहीं थी, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे सिर्फ इबादत के लिए, सिर्फ 5 वक्त नमाज पढ़ने के लिए हमें वहाँ पे नहीं वो बुलाया और कि हाँ सिर्फ नमाज पढ़ो और आके दरवाजे बंद और उसके बाद ताले नहीं, ऐसा नहीं है। बल्कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अगर सुन्नत देखी जाए और पीछे उनके असहाब और जनाब अमीरुल मोमिनीन और आइम्मा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को देखा जाए तो उन्होंने अपना ओढ़ना बिछोना ही मस्जिद बना के रखा था। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहाँ पे वफूद से मुलाकात करनी तब मस्जिद में उनको बुलाते हैं और अगर ये ईसाई कोई भी आए तो भी मस्जिद उनके लिए देते हैं, उनको मस्जिद जगह देते हैं, उनको उनकी इबादत की आज़ादी देते हैं, फिर वहीं फैसले वहीं पे हुकूमत जो है वो हम देते हैं। और जनाब अली इब्न अबी तालिब ने भी रविश को
آگے بڑھا ہے مولانا محسن نے اس کو آئمہ علیہ السلام مسجد کے ہی جو ہے تعلیم و تدریس کا ہے اسے رکھا ہے، اور جو امام عاد علیہ السلام نے جو تدریس کے لیے سلسلہ شروع کیا تو مسجد کو ہی جو ہے اپنا مرکز بنایا، اور وہیں پہ پہلا مدرسہ دین اسلام کا جو ہے قیام وجود عمل میں آیا، اور اس طرح امام محمد باقر علیہ السلام جو علم الانبیاء کے وارث ہیں، ہاں اولین اور آخرین کے، انہوں نے بھی مسجد کو، اور امام جعفر صادق علیہ السلام کے سامنے جو ہزاروں طالب علم بیٹھے ہیں تو مسجد کو انہوں نے مرکز بنایا ہے۔ مسجد وہ مقام ہے جو اللہ کا گھر ہے، اور دنیا کی باقی تمام ہر قسم کی باتیں کرنا وہاں پہ مکروہ قرار دیا گیا ہے شریعت کے لحاظ سے۔ تو یہاں پہ آیت اللہ صادق شرازی صاحب نے ہمارے لیے ایک پیغام دیا ہے، جو کہ آج کے دور اور وقت کی ضرورت ہے، وہ یہ کہ ان ناقص کو پھر سی طرح گانائیں اور اسے لوگ کا کمیونٹی سینٹر بنے۔ آج کی ضرورت یہ ہے کہ مسجد اور لائبریری چاہیے، مسجد کے اندر کافی شاپ ہونی ہے، مسجد اندر جو ہے جتنا چاہیے وہاں پہ جو ہے لوگوں کے ساتھ جو ٹوگیدر چاہیے کہ، اور یہاں تک کہ انہوں نے شادیاں بھی ہیں تو رسول اللہ سنت اندر جو ہے رسول اللہ اعلان کیا تھے، ہاں جی کسی کو اگر شادی کرے یا اس آنے کے ساتھ ان شادی کرے گا، ساری آپشن جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتائی ہوئی۔ آج مذہب سے دوری ہے، اسی طرح مسجد بھی دوری ہے۔ مسجد کو دوبارہ سے آباد کرنے کے لیے ان تمام تر چیزوں کو ہمیں دوبارہ سے اثر نو کار لانا پڑے گا۔ مسجد کے دروازے ہر خاصم کے لیے ان تمام پروٹوکولز کے لیے کو سامنے رکھیے، نہیں کہ ان پروٹوکول پر سے پوچھ ڈال دیں کہ ہاں جی ہے وہ باقی معاملات جو ہے نظر انداز کر دیا جائے، نہیں، ان تمام تر چیزوں کو پروٹوکولز کو سامنے رکھتے ہوئے مسجد کے تمام تر جتنے بھی اس کے جو ہیں پروٹوکولز ہیں ان کو اپناتے ہوئے مسجد کی حدود کے اندر جو ہے داخل ہوا جائے، اور وہاں جا کے اور پھر بہترین اللہ کا بہترین عمل نکاح ہے۔ نکاح کے اوپر بھی آیت اللہ العظمیٰ سید صادق شرازی علی المقام نے بہت پیارا بیان دیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جلد شادی کرنے کا حکم دیا ہے، اور امام علیہ السلام آئمہ علیہ السلام نے بھی شادی اور نکاح کی سنت کو یہاں تک کہا کہ فَمَن رَغِبَ عَن سُنَّتِی فَلَيْسَ مِنِّی، اس سے بڑی اور کیا بات ہو سکتی، جو اس سنت سے دور ہو گیا گویا وہ ہم میں سے ہی نہیں ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کثرت امت کی وجہ سے میں باقی انبیاء کے اوپر جو ہے میں فخر کروں گا۔ تو یہاں پہ بتایا کہ ہاں جلد شادی کرنے سے فساد ختم ہوتے ہیں، معاشرہ تباہی سے بچ جاتا ہے، بے حیائی سے بچ جاتا ہے، تو اس طرح بھی سوچنا چاہیے۔ مسجد ہر خاص العام کے لیے کھلی رہنی چاہیے، اور ان تمام امور کو جو ہے وہاں پہ جتنی بچوں کے لیے کھیلنے کی جگہ بنانی چاہیے، تاکہ بچے ادھر آ کے اس مسجد سے آشنا ہو جائیں، ان کے لیے اجنبیت نہ ہو۔ تو یہ ساری امور جو ہے بہت بہترین ہے، وقت کی ضرورت ہے، اور ہمیں چاہیے کہ ہم ان تمام تر امور کو جو ہے اچھے طریقے سے معاشرے میں رائج کریں کہ کل کو مسجد ہماری شکایت نہ کرے، اور محمد والے محمد ہم سے راضی خوشنود ہوں۔ امام حسین علیہ السلام کے ایام محرم اور سفر کی عبادات پروردگار قبول و مقبول فرمائے۔ یقیناً زائر جو زیارت کربلا سے مشرف ہوئے ہیں ان کے درجات بلند ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو بار بار جو ہے اس در پہ لے جانے کی، اور وہ نہیں جو جا سکے ان کو بھی وہاں پہ پہنچانے کی پروردگار سبیل کرے، اور جو حج زیارت کر رہے ہیں پروردگار وہ ان کی حفاظت کریں، اور جو ہے صحیح معنوں میں یقیناً آئمہ فرماتے ہیں، امام جعفر صادق کا فرمان ہے کہ جس نے امام حسین کی زیارت کی اللہ تعالیٰ اس کے سابقہ گناہ اور آئندہ کے گناہوں کو بھی معاف کر دیتا ہے۔ یہ آئندہ کے گناہ سے مراد یہ ہے کہ آئندہ وہ گناہ کرے گا ہی نہیں، کیونکہ ظاہر امام حسین ہو چکا ہے، اب اس سے بعید ہے کہ وہ کسی قسم کا گناہ کرے۔ پروردگار ہم سب کا ہم ناصر ہو، پروردگار ہماری توفیقات خیر میں اضافہ۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔